खाल को पाक करने का तरीक़े कार क्या है? जवाब, खिंजीर और आदमी की खाल के अलावा किसी और जानवर की, हर जानवर, कोई भी जानवर हो, इंसान और खिंजीर को छोड़ करके कोई भी जानवर हो, हर जानवर की खाल को दिबागत देने से फुक़हा किराम ने उस खाल पर पाकी का हुक्म नाफिज किया है। लिहाजा वो खाल पाक हो जाती है दिबागत देने से। और दिबागत की मुख्तलिफ शक्लें हर दौर में राइज रही हैं। कदीम ज़माने में दिबागत की शक्ल और थी और आज जदीद टेक्नोलॉजी के हिसाब से दिबागत की शक्लें मुख्तलिफ हो गई हैं। चुनांचे किसी केमिकल, पहले जो दिबागत दी जाती थी उसको धूप में सुखाया जाता था, मिट्टी के अंदर डाल दिया जाता था, या क्या नाम है नमक वगैरह, और भी मुख्तलिफ शक्लें थी दिबागत की जो आज के दौर में उससे मुख्तलिफ हो गई है। चुनांचे आज के दौर में जो दिबागत दी जाती है वो इस तरीके से कि किसी केमिकल वगैरह के ज़रिए से दिबागत दी जाती है। उस खाल को, जो भी खाल है, उस केमिकल के ज़रिए से जो है उसको दिबागत दी जाती है। इसी तरीके से खाल को मिट्टी में दबाकर छोड़ दिया जाता है। कदीम ज़माने में लोग ज़्यादातर ऐसे ही किया करते थे कि मिट्टी में दबा करके छोड़ दिया करते थे। तो मिट्टी में दबा करके छोड़ दे, यहाँ तक कि जो खाल की रुतूबत है, जो खाल के ऊपर उसकी जो नजासत लगी हुई है, खून या और भी जो चीज़ें उसके ऊपर है, जो रुतूबात पानी की शक्ल में उसके ऊपर दिखाई देती है, अगर ये रुतूबात जाती रहे तो मिट्टी में दबाने से भी ये खाल पाक हो जाती है। गर्जे के मुख्तलिफ शक्लें हैं, मैं एक को बयान कर रहा हूँ, ये आप ना समझे कि मैंने यही बतलाया तो इसी के ऊपर मुनहसिर, ऐसा नहीं है। इसी तरीके से तीसरी शक्ल ये होती थी कि खाल को धूप में रख कर के कई दिन तक छोड़ दिया जाता। जो खूब मई जून की धूप होती है, अप्रैल मई जून जुलाई वगैरह की धूप होती है, इस सख्त धूप में, और भी मुख्तलिफ दिनों में भी धूप होती है, मैं एक मिसाल के तौर पर आपको कह रहा हूं, तो धूप के दिनों में धूप में रख कर के छोड़ दिया जाए, जिससे जो उसके ऊपर रुतूबात लगी हुई है, खाल के ऊपर रुतूबत लगी हुई है, उसका भीगापन है, वो सब का सब इस धूप के जरिए से खुश्क हो जाए, सूख जाए। चौथी शक्ल ये है कि खाल को हवा में सुखा लिया जाए। हवा के जरिए से खाल बिल्कुल खुश्क हो गई तो इस तरीके से भी खाल पर पाकी का हुक्म नाफिज होगा। इस सब के अलावा कोई भी तरीका अगर इंसान इख्तियार कर ले और इख्तियार करके खाल को पाक कर सकता है, मकसूद बिज़ात खाल को पाक करना है दिबागत के ज़रिए से। अब ये दिबागत नमक डाल करके कर दे या केमिकल के ज़रिए से कर दे, धूप में सुखा करके रख दे, ज़मीन में गाड़ करके रख दे, या जो भी शक्ल इंसान को बआसानी मैसर हो जाए, जिस तरीक़े से भी इंसान उस खाल को पाक करना चाहे वो तरीक़ा इख्तियार करके उस खाल को पाक करना चाहता है और पाक करके उसको सुखा लिया खूब अच्छी तरीक़े से, तो इस खाल पर पाकी का हुक्म नाफिज किया जा सकता है। मैंने जो चंद एक दिबागत की शक्ल बतलाई है ये इसी में मुनहसिर नहीं, बल्कि इंसान जिस तरीक़े से भी चाहे उसको पाक कर सकता है। असल हुक्म जो है उस पर पाकी का दिबागत के ज़रिए सूख जाए, जो उसकी रुतूबात लगी हुई है उस रुतूबात को ख़त्म करना, उस रुतूबत को जब ख़त्म हो जाएगी तो इस पर पाकी का हुक्म नाफिज किया जा सकता है। इसी तरीके से अगर किसी जानवर को अल्लाह का नाम लेकर के ज़बह किया जाए, मसलन ज़बह किया
بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر کے جانور پر چھری پھیر دی، ذبح کیا، جانور خواہ اس کا گوشت حلال ہو یا حرام، یہ الگ بات ہے، یہ مسئلہ یہاں نہیں میں بحث کر رہا ہوں، یہاں کھال کے متعلق بحث ہے۔ اس جانور کو ذبح کیا، خواہ وہ جانور حلال ہو یا حرام ہو، تو دم مسفوح نکلنے کے بعد، دم مسفوح جو خون ہوتا ہے ذبح کرنے کے بعد جو جانور کے جسم سے خون نکلتا ہے، یہ دم مسفوح کہلاتا ہے، بہنے والا خون۔ یہ بہنے والا خون نکلنے کے بعد اس کی کھال کو پاک قرار دی جائے گی۔ لیکن اس صورت میں مستثنی فقہا نے یہ لکھا ہے اس کو کہ خنزیر یہ ایسا جانور ہے کہ جو پورا کا پورا نجس العین، فقہا اور ائمہ اور محدثین، خود اللہ پاک نے جو ہے اس خنزیر کو نجس العین قرار دیا ہے، لہذا اس کا کوئی بھی جز، چاہے آپ بسم اللہ پڑھ کر کے کہیں یا پورا قرآن پڑھ کر کے اس کو ذبح کریں، یہ جانور حرام ہی رہے گا۔ اس کے کوئی جز، خواہ وہ بال کی شکل ہو یا اس کا ناخن ہو یا کوئی بھی جز ہو، بہر صورت خنزیر کو نجس العین قرآن مقدس کے اندر کہا گیا، پھر وہاں سے نقل ہو کر کے احادیث رسول اور ائمہ، فقہا، مجتہدین، مفتیان کرام سب نے وہاں سے نقل کیا۔ لہذا اگر اس کو آپ بسم اللہ یا کچھ بھی کہہ کر کے ذبح کریں گے، یہ جانور کسی بھی صورت میں حلال نہیں ہوگا۔ اس کا کوئی جز، چاہے بال لے لیجئے یا اس کھال لے لیجئے یا اس کا ناخن، چربی، ہڈی، کوئی بھی جز لے لیجئے، اس کو اللہ نے نجس العین قرار دیا ہے، لہذا اس کا کوئی بھی حصہ پاک نہیں ہوگا۔ لہذا اس کی کھال پر پاکی کا حکم چاہے دباغت دے یا نہ دے، بہر صورت اس کی کھال پر، خنزیر کی کھال پر پاکی کا حکم کسی بھی صورت میں نافذ نہیں ہو سکتا ہے۔ چنانچہ اس کی تفصیل حلبی کبیری کے اندر اور مختلف فتاوی جات کے اندر اور کتب فقہ کے اندر نقل کی گئی ہے۔ وکل ہدایہ کے اندر تو بڑی تفصیل کے ساتھ اس کو، اور قدوری وغیرہ میں بڑی تفصیل کے ساتھ نقل کیا۔ میں ایک کتاب کا حوالہ دے دیتا ہوں تفصیل کے ساتھ، اور باقی تفصیل میں نے بتلا دی۔ ہدایہ، شرح وقایہ اور کنز الدقائق، بحر الرائق، شامی، ہندیہ اور دیگر کتب کے اندر ہے۔ میں ایک کتاب کا اور بھی حوالہ دے دیتا ہوں صفحے کے ساتھ۔ حلبی کبیری کے اندر ہے وَكُلُّ إِحَابٍ دُبِغَ فَقَدْ طَهُرَ، پھر اللہ جلد الخنزیر لنجاست عینہ والآدمی لکرامتی، اس کے تحت جو ہے کل حیوان اذا ذبح بالتسمیہ وغیرہ جو ہے عبارات نقل کی گئی ہے۔ حلبی کبیری کے 153 سے لے کر کے تھوڑی سی عبارت 54 صفحے پر، تھوڑی سی عبارت 55 اور مختلف جگہ پر بھی جو ہے نقل کی گئی ہے۔ حلبی کبیری کے اندر دیکھیں، وہاں تفصیل آپ کو ملے گی، وہاں بڑی تفصیل کے ساتھ حلبی کبیری میں اس مسئلے کو نقل کیا گیا ہے۔ کتاب المسائل کے اندر پہلی جلد صفحہ 135 اور 136 پر بھی اس کو نقل کیا گیا ہے، وہاں بھی تفصیل دیکھیں گے تو اس کی تفصیل وہاں بھی مل جائے گی۔